अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे। आप सबको पता होगा कि हमारे एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, इसलिए हम कुछ रिवाइज़्ड टॉपिक्स पढ़ रहे हैं। जो टॉपिक्स हमने ऑलरेडी पढ़े हैं उन पे हम और कुछ आज वापस से वही पढ़ते हैं, ताकि कोई कन्फ्यूजन अगर किसी को रहा हो तो वो क्लियर हो जाए। कल मैंने एक रिवाइज़्ड वीडियो बनाया, ग्रामर का एक टॉपिक था रामोजाओ का पंक्चुएशन जिसे आप बोलते हो, उसके मैंने कुछ आपको पढ़ाया था, उसका आधा हिस्सा और आधा अभी आज हम पढ़ेंगे। आज की वीडियो में बाकी हिस्सा आज पढ़ेंगे। मैंने आपको बताए थे कि उर्दू में कितनी अलामतें हैं, कितनी साइंस है जो हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। उसमें से हमने कुछ थोड़े से पढ़े थे और बाकी आज हम पढ़ेंगे। कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि औकाफ हम किसे बोलते हैं, रामोज औकाफ हम किसे बोलते हैं, या पंक्चुएशन हम किसे बोलते हैं उर्दू में। उन निशानात अलामात को कहते हैं जो एक जुमले को दूसरे जुमले से या एक ही जुमले में उसके एक हिस्से से अलग करके और पढ़ने वाले को कम व बेश तक वक्फे का एहसास दिलाए। ठीक है, मतलब हम औकाफ उन निशानात को बोलते हैं जिनसे हम एक जुमले को दूसरे जुमले से अलग कर सकते हैं, या जिनको हम इस्तेमाल करके एक ही जुमले में वक्फे का मतलब एहसास दिलाते हैं। पढ़ने वाले को ये लगता है कि हमें कहाँ पे ठहरना है और कहाँ पे पढ़ना है, कहाँ पे रुकना है और किस तरह से रुकना है। यही अलामातें हैं, यही निशानात हैं, इन्हीं को हम रमूज औकाफ बोलते हैं। मैंने आपको कल बताया था खातिमा ये एक साइन है जो उर्दू में एक अलामत है जो हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, जिसे आप इंग्लिश में फुल स्टॉप बोलते हो, उर्दू में इसे खातिमा बोलते हैं। उर्दू ज़बान में हर जुमले के खात्मे पर जो अलामत लगाई जाती है इसे खात्मा कहते हैं। ठीक है, हर सेंटेंस को ख़त्म करने वक्त जो हम आखिर में एक निशान लगाते हैं उसे हम खात्मा कहते हैं। इंग्लिश में हम उसे फुल स्टॉप कहते हैं। ठीक है, खत्मा दो जुमलों को एक दूसरे से अलग करता है। इससे क्या होता है कि जब हम ये लगाते हैं तो हम एक जुमले को दूसरे जुमले से अलग करते हैं। उसके बाद हमने सकत पढ़ा था, कामा पढ़ा था, जिससे हम एक जुमले में तब इस्तेमाल करते हैं जब हमें थोड़े से ठहराव की ज़रूरत हो। इसके बाद हमने पढ़ा सवालिया इस्तिफामिया, जिससे आप साइन ऑफ इंट्रोगेशन बोलते हो, इंटरोगेशन बोलते हो इंग्लिश में, मतलब सवालिया निशान जिसे आप बोलते हो। हम ये एक जुमले के आखिर में तब लगाते हैं जब उस जुमले में ये ज़ाहिर होता है कि हम किसी से सवाल कर रहे हैं। ठीक है, जैसे कब, कैसे, क्यों। अगर किसी जुमले में आपको ये कब हुआ तो हम किसी से सवाल कर रहे हैं, तो हम आखिर में एक निशान लगाते हैं, एक अलामत लगाते हैं जिसे हम सवालिया या इस्तिफामिया बोलते हैं। ठीक है, कब, क्यों, कैसे, इसको हम सवालिया निशान बोलते हैं। उसके बाद हमने पढ़ा था निदाइया, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, जब किसी जुमले में किसी को मुखातिब किया जाए, हैरत जज्बात का इजहार किया जाए, तो इसके आखिर में जो अलामत लगाई जाती है इसे खिताबियात या निदाइया कहते हैं, जैसे इसको बोलते हैं। ठीक है, साइन जो अलामत है वो ऐसी है, मतलब निशान ऐसा है, इसको हम बोलते हैं नदाइया। ये हम तब लगाते हैं जब कोई हैरत की बात होती है। ठीक है, जब कोई जज्बा हम इजहार करने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पे हाय अल्लाह, मतलब हम हैरान हो रहे हैं, हाय अल्लाह ये कैसे हुआ, हैरानी की बात हो रही है। तो जब किसी जुमले में आपको ये लगे कि इस जुमले में कोई ऐसी हैरत वाली बात है या किसी जज्बे का इजहार किया जा रहा है, तो हम ये अलामत इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, वाह वाह कैसी खूबसूरत है, ये भी मतलब हम हैरान हो रहे हैं कि ये चीज़ कितनी खूबसूरत है। ठीक है, इसके बाद है वावेन, जिसको आप इन्वर्टेड कामाज बोलते हो इंग्लिश में, हम इसको उर्दू में वावेन बोलते हैं। ठीक है, जो साइंस है वो ऐसी है। ठीक है, तो जब किसी का कौल, बयान या किसी इबारत से कोई इक्तिबास दर्ज करना हो तो इसके शुरू और आखिर में लगाने वाले निशानात को वावेन कहा जाता है। ठीक है, अगर आप किसी की कही हुई बात, कोई कोट होता है, ठीक है, जो किसी ने बात कही है उसी की बात है, जब वो बात आप किसी और को बोलने वाले होते हो या लिखने वाले होते हो तो आप उसको कामाज में रखते हो, ताकि जो पढ़ने वाला होगा आगे उसको ये लगे कि ये बात लिखने वाले ने नहीं कही है बल्कि किसी और ने कही है। ठीक है, जिसके बारे में हम जिक्र कर रहे हैं। ठीक है, हाँ, या किसी इक्तिबास, किसी खास बुक से कोई खास सेंटेंस उठाकर अगर हम कहीं पे लिख रहे हैं तो हम उसको इन्वर्टेड कामाज में रखते हैं, क्योंकि ये किसी खास इंसान ने कहा है, इसलिए हम इसको उसकी बात को कामाज में रख रहे हैं ताकि पढ़ने वाले को ये लगे कि ये बताने वाला कोई और है। ठीक है, कोई खास शख्स है। जब किसी का कौल, बयान या किसी इबारत से कोई इक्तिबास दर्ज करना हो तो इसके शुरू और आखिर में लगाने वाली निशानत को वाविन। देखिए अकरम बोला, ठीक है, अगर हम यहाँ पे किसी और का
ہم مطلب یہ جو واو ہے نا، ہم کسی کی بات کو واپس دہرا رہے ہیں، اسی کے الفاظوں میں دہرا رہے ہیں، تو ہم اس کی بات کو انورٹڈ کاماز میں رکھتے ہیں۔ دیکھیے یہاں پہ اکرم بولا، یہاں پہ کسی کی بات کا ہم ذکر کریں، اکرم کی بات کا ذکر کریں اور ہم برابر وہی بات کریں جو اس نے بولا ہے، میں کھانا کھاؤں گا، اس کا مطلب ہے یہ جو بات ہے یہ اکرم نے خود بولی ہے، اس لیے ہم اس کو انورٹڈ کاماز میں رکھ رہے ہیں۔ سر سید احمد خان اپنے ایک مضمون خوش آمد میں لکھتے ہیں۔ خوش آمد یہاں پہ ایک خاص چیز ہے جو سر سید احمد خان نے لکھی ہے، ایک بک کا نام ہے، ایک مضمون کا نام ہے، اسی لیے ایک مضمون کا نام ہے، اسی لیے ہم اس کو انورٹڈ کاماز میں رکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد ہے تفصیلیہ، جسے آپ انگلش میں ڈیٹیلڈ بولتے ہو، ٹھیک ہے۔ جب عبارت میں اس کی جو نشان ہے، اس کا جو سائن ہے وہ ایسے ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم بولتے ہیں تفصیلیہ، انگلش میں ہم ڈیٹیلڈ بولتے ہیں، اس سائن جو ہے، علامات جو ہے وہ ایسی لکھی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ جب عبارت میں اشخاص، مقامات یا چیزوں کی تفصیل دینا مقصود ہو تو جو علامت لگائی جاتی ہے اسے تفصیلیہ کہتے ہیں۔ اگر آپ کہیں پہ کوئی سینٹینس لکھ رہے ہو لیکن آپ جس کے بارے میں ذکر کر رہے ہو اس کے بارے میں آپ کو سب کچھ لکھنا ہو، تو مطلب تفصیل سے لکھنا ہو، تو ہم ایک علامت لگا دیتے ہیں جس علامت کو ہم تفصیلیہ بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب عبارت میں اشخاص، مقامات یا چیزوں کی تفصیل دینا مقصود ہو تو جو علامت لگائی جاتی ہے اسے تفصیلیہ کہتے ہیں۔ یہ نشان عام طور پر ان جملوں کے آخر میں لگایا جاتا ہے جن میں حسب ذیل، جب آپ اپنی بک میں دیکھتے ہو آپ کو کوشچنز کا آنسر لکھنا ہوتا ہے تو وہ لکھتے ہیں اوپر مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات لکھیے، ٹھیک ہے، مطلب نیچے اس نے پھر تفصیل سے دیے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ ہم جو نشان مندرجہ ذیل کے آگے ہم جو نشان لگاتے ہیں وہ یہ ہے ڈیٹیلڈ، اس کو ہم وہاں پہ لگاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نشان ان جملوں کے آخر میں لگایا جاتا ہے جن میں حسب ذیل یا مندرجہ ذیل یا نیچے لکھے گئے وغیرہ الفاظ استعمال کیے گئے ہوں۔ مثلا مندرجہ ذیل الفاظ کو اپنے فکروں میں استعمال کیجیے تو آخر میں یہ نشان لگاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ حسب ذیل اشعار کی تشریح کیجیے تو آخر میں یہ نشان، وہاں پہ ہم سائن آف انٹروگیشن نہیں لگاتے ہیں، وہاں پہ ہم سوالیہ نشان نہیں لگاتے بلکہ یہ لگاتے ہیں۔ اگر آپ کو کسی چیز کے بارے میں تفصیل سے لکھنا ہو تو اس سے پہلے ہم اس کے آگے جو نشان لگاتے ہیں وہ یہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے اب بریکٹس، جنہیں ہم قوسیں بولتے ہیں انگلش میں، ٹھیک ہے۔ عبارت میں جملہ یا اندرونی وضاحت بیان کرنے کے لیے جو علامت استعمال کی جاتی ہے اسے قوسیں کہتے ہیں۔ اگر آپ کوئی جملہ کہیں پہ لکھتے ہو لیکن آپ کو اس کا اندرونی حصہ بھی لکھنا ہے، اس وقت آپ جو سائن، اس وقت جو آپ علامات استعمال کرتے ہو اسے ہم بریکٹس بولتے ہیں، انگلش میں قوسیں بولتے ہیں اردو میں، ٹھیک ہے۔ دیکھیے میں آپ کو اگزامپل دوں گی، مثلا میرا بھائی اسلم، اگر آپ بیچ والا حصہ چھوڑ دیں گے، آپ اس پہ دھیان ہی مت دو، آپ مطلب یہ جو حصہ ہے بیچ والا آپ اس پہ دھیان ہی مت، آپ اس پہ بس اتنی، میرا بھائی اسلم گزشتہ ماہ وفات پا گیا، ٹھیک ہے، کسی کا بھائی مر چکا ہے لیکن آپ کو بس یہ پتا ہے کہ وہ اس کا بھائی تھا، اب اس نے لکھا ہے میرا بھائی اسلم جو سب سے چھوٹا تھا، یہ والا اس نے بریکٹ میں لکھا ہے، مطلب اس نے آپ کو اس کے بارے میں کچھ اور بھی بتایا ہے، تفصیل سے بتایا، مطلب وہ سب سے چھوٹا تھا، وہ گزشتہ ماہ گزر گیا۔ ناصر صاحب کل دبئی روانہ ہوں گے، کسی نے آپ کو بولا ناصر صاحب کل دبئی جا رہے، لیکن آپ کو یہ بھی نہیں پتا ہے وہ ناصر صاحب کون ہے اور اس شخص کا کیا لگتا ہے۔ اب اگر وہ ایسے لکھے گا ناصر صاحب، پھر بریکٹ میں لکھا جو ہمارے پڑوسی تھے کل دبئی روانہ ہوں گے، ٹھیک ہے، تو اس وقت ہم بریکٹس استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بھی اگر آپ کو اس ٹاپک کے بارے میں کوئی بھی کنفیوژن ہو تو پلیز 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 مجھے پرسنلی کانٹیکٹ کیجیے، میں پوری کوشش کروں گی کہ میں آپ کا کنفیوژن کلیئر کر سکوں، جہاں پہ بھی آپ کو کوئی کنفیوژن ہو آپ مجھے کانٹیکٹ کیجیے، میں پوری کوشش کروں گی کہ میں آپ کا کنفیوژن کلیئر کر سکوں۔ تھینک یو۔